बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। इस वक्त हमारा मीडिया बेशुमार कदगनों की जद में है, बेशुमार पाबंदियाँ उस पर लगाई गई हैं। इमरान खान का नाम नहीं ले सकते, इमरान खान की तस्वीर नहीं चला सकते, बिजली के बिलों पर जो इंस्ट्रक्शन आई हैं वो तो अब ट्विटर पर सब ने शेयर कर ही दी हैं कि बिजली के बिलों पर एहतजाज नहीं दिखा सकते, बिजली के बिल जो हैं वो जलते हुए नहीं दिखा सकते, लोगों का एहतजाज जो है वो 30 सेकंड का दौरानिया उससे ज़्यादा नहीं दिखा सकते। परवेज़ इलाही के हवाले से जिस तरह से उनको दोबारा अगवा किया गया, तो बेशुमार इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो मीडिया के लिए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मीडिया वाले फिर करें क्या, क्या दिखाएं, क्या करें। तो मैंने एक कॉलम तहरीर किया है, मीडिया का बुलेटिन आजकल किस तरह का हो गया है। मैंने इसको रात अपने ट्विटर पर भी पोस्ट किया था। जिन लोगों ने पोस्ट पढ़ ली थी उनके लिए ये वीडियो बेकार है, लेकिन जिन्होंने इससे पहले ये नहीं पढ़ा वो ये वीडियो सुन सकते हैं। मैं कॉलम आपके लिए रीड कर रहा हूं। कॉलम का उन्वान है, तब तक के लिए खुदा हाफिज। खबरनामे में खुशामदीद। आइए नजर डालते हैं अब तक की अहम तरीन खबरों पर। शहर के मारूफ चिड़ियाघर में तमाम जानवर खुश व खुर्रम रह रहे हैं। उन्हें वक्त पर चारा वगैरह दिया जा रहा है। कोई बीमार हो जाए तो डॉक्टर चेक करके दवाई दे देते हैं। चिड़ियाघर का सारा अमला काम पे आ रहा है, सब ठीक चल रहा है, कहीं कोई मसला नहीं है। दरख्तों पे पत्ते अब भी सब्ज हैं, फल भी अपने मौसम के मुताबिक उग रहे हैं, मीठे भी हैं और खुश जायका भी। किसी दरख्त ने एहतजाजन फल देना नहीं छोड़ा, न मिठास कम की है। बारिशों के बाद हर तरफ हरियाली ही हरियाली दिखाई दे रही है, सब ठीक चल रहा है, कहीं कोई मसला रिपोर्ट नहीं हुआ। हवा में ऑक्सीजन की मुनासिब मिकदार अब भी मौजूद है, जो सांस लेने की जरूरत को पूरा कर रही है। कहीं कोई ऑक्सीजन की कमी से फौत नहीं हुआ। हुकूमत की शानदार पॉलिसीज के बाइस आप पूरे मुल्क में जहां चाहें मुफ्त ऑक्सीजन इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पे तो टैक्स भी नहीं है, लिहाजा कहीं कोई एहतजाज रिपोर्ट नहीं हुआ, सब ठीक चल रहा है। इस बार गर्मी ज्यादा नहीं पड़ी। कराची का मौसम तो बहुत ही अच्छा रहा है, बारिशें भी हुई हैं, सैलाब से तबाही भी नहीं हुई। लोग बहुत खुश हैं। रोजाना शाम ड्राइंग रूम्स में इसी मौजू पर महफिलें सजती हैं। लोग इकट्ठे होकर चाय पीते और हुकूमत का शुक्र बजा लाते हैं कि जिनकी बरकत उन्हें ये दिन देखने को मिले। दरिया मामूल के मुताबिक बह रहे हैं, पानी उसी जानिब जा रहा है जहां ढलवान है। कहीं कोई गैर मामूली हरकत नोट नहीं की गई। स्कूल खुल गए हैं, बच्चे नई किताबें मिलने पर बहुत खुश हैं। कहीं कहीं नए बस्ते और नए जूते ना मिलने की शिकायत मौसूल हुई हैं, मगर ज्यादा मसला नहीं हुआ। हालात हुकूमत के कंट्रोल में है। इतवार को तफरीगाहें सयाहों से भर जाती हैं। लोग अपने बच्चों को झूले झुलाने के लिए कतार में लग कर टिकटें लेते दिखाई देते हैं। कोई डॉजिंग कार का टिकट खरीद रहा है तो कोई जंपिंग कैसल का। कोई अपने बच्चे को घोड़े पर बिठाने की कोशिश में है तो कोई भाग भाग के मिकी माउस से हाथ मिला रहा है। सब मस्त हैं। आज मुल्क के तमाम बड़े पार्क से सब अच्छा की रिपोर्ट मौसूल हुई है। कल हफ्ते की शाम थी। शहर के मारूफ रेस्तोरानों में अपनी बारी का इंतजार करने वालों की कतारें लगी थीं। हर फैमिली को 20 मिनट का वक्त बताया जा रहा था। बैक वक्त कई खानदान इंतजार में बैठे थे। खाने के बाद लोग खुशगपियां करते हुए घरों को रवाना हो गए। किसी एक खानदान ने भी खाना महंगा होने की शिकायत नहीं की। शॉपिंग सेंटर्स में हर रंग के कपड़े रखे हैं। जिसे गुलाबी चाहिए उसे गुलाबी मिल जाएगा। जो सुर्ख जोड़े की ख्वाहिश लिए निकला है उसके लिए भी वैरायटी मौजूद है। और तो और स्मॉल, मीडियम, लार्ज साइज भी दस्तयाब हैं। और आवाम को भला क्या चाहिए। सुबह और शाम के औकात में परिंदे मुसलसल चहचहा रहे हैं। पाकिस्तान में खुशहाली देखकर सर्दियों में दूसरे मुल्कों से भी परिंदे हमारे यहां चले आते हैं और खूब लुत्फ उठाते हैं। हमारा मुल्क अमन का गहवारा है। मौसमी परिंदे यहां बहुत शौक से आते हैं। बाज तो हुकूमत के खात्मे तक पाकिस्तान में ही रहते हैं। हाकमियत खत्म हो जाए तो बाहर की उड़ान भर लेते हैं। कई परिंदे तो ऐसे जाते हैं कि फिर आने का नाम नहीं लेते। पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल लाइनों में लगे बगैर मिल रहा है। महंगा तो खैर पूरी दुनिया में है, असल बात तो दस्तयाबी की है। लोग खुश हैं और धड़ाधड़ गाड़ियां भरवा रहे हैं। पाकिस्तान में सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा है। पहले ट्रैक्टर के 4 पहिए हुआ करते थे, 2 छोटे 2 बड़े। अब भी वैसा ही है, कुछ नहीं बदला, कोई मसला पैदा नहीं हुआ है तो बताएं। कराची की तारिक रोड पर फुटपाथ के ऊपर आलू चिप्स वाले के बराबर में बच्चियों के कान छेदने वाला बैठा है। 100 रुपए में कान छेद कर नीम के बारीक तिनके दोनों कानों में डाल देता है।
سنا ہے نیم کے تنکوں سے انفیکشن بھی نہیں ہوتا۔ اب بتائیے اس سے سستی زیبائش بھی کوئی ہوگی کیا؟ لوگ اپنی بچیوں کو لا رہے ہیں، کان چھدوا رہے ہیں اور خوشی خوشی گھر جا رہے ہیں۔ ادھر ایک دندان ساز بیٹھا ہے، گھڑیاں بھی ٹھیک کر لیتا ہے، نظر چیک کر کے اینک بھی بنا دیتا ہے۔ ہمارے چینل نے اس کی مہارت پر ایک رپورٹ تیار کی ہے۔ ایسے موضوعات پر بات ہونی چاہیے، عوام کو اس سے آگاہی ملتی ہے اور نیا ٹیلنٹ بھی سامنے آتا رہتا ہے۔ آج شہر کے ایک بڑے کالج میں طلباء کے درمیان تقریری مباحثے کا انعقاد کیا گیا۔ حالات کی مناسبت سے مباحثے کا عنوان ہمارا میڈیا آزاد ہے رکھا گیا۔ 90% طلباء نے موضوع کے حق میں دلائل دیے۔ مخالفت میں تقریر کرنے والے بچوں کے لیے تالیاں بھی نہیں بچیں۔ اچھی تقریر کرنے والے ایک آزاد شہری کو پہلے نمبر کا حقدار قرار دیا گیا۔ آج کل چھوٹے موٹے مسائل کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ سب سوشل میڈیا کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ عوام کو چاہیے کہ ایسی باتوں پر دھیان نہ دھریں اور اچھی باتوں پر توجہ دیں۔ ناظرین، یہ تھیں آج کی چند اہم خبریں۔ اگلے دور تک ایسی خبریں ہم آپ کو دیتے رہیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ تو یہ میرا کالم تھا جی، کل چھپا تھا 92 میں، 92 روزنامہ 92 میں۔ اور اگر ایسی خبریں میڈیا پہ چلیں تو میرا خیال ہے کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا، کسی کو کوئی شکایت نہیں ہوگی، نہ پیمرا حرکت میں آئے گا، نہ کوئی نوٹس آئے گا، نہ کوئی آپ سے پوچھے گا کہ آپ نے کیوں رپورٹ کیا ہے، اور نہ ہی کوئی آپ سے شکایت کرے گا کہ یہ تو کہنا ہی نہیں تھا، یہ کیوں کہہ دیا، یہ نام کیوں لیا، یہ نام کیوں نہیں لیا، اس کو ایسے کیوں کہا، اس کو ویسے کہنا تھا۔ تو یہ سارے مسائل پیدا نہیں ہوں گے اگر اس طرح کے بلیٹنز آ جائیں گے۔ اور اب آپ دیکھیے 90% بلیٹن تو ایسے ہی ہے۔ اور چلے، میں نے تحریر میں زیادہ مبالغہ کر دیا ہوگا، لیکن اسی نوعیت کی خبریں جو ہیں وہ میڈیا پر آج کل دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ تو ہم ضیاء الحق کی سینسرشپ کے بارے میں پڑھا کرتے تھے کہ اخبار میں آ کر بیٹھ جاتا تھا روزانہ کوئی نہ کوئی، اور اس دور میں وہاں پر جو خبریں رات کو دیکھتے تھے، چھپنے سے پہلے اخبار کو دیکھتے تھے، تو ان خبروں پر سفید رنگ کی ایک چیپی لگا دی جاتی تھی، اور اس چیپی کے بعد اگلے دن جو اخبار چھپتا تھا تو کئی جگہیں خالی ہوتی تھیں، سفید ہوتی تھیں، اور اس سے پتہ چلتا تھا کہ اس کو سینسر کیا گیا ہے۔ بعد میں جب ان کے مارشل لاء کی اس حکومت کو ضیاء الحق کے لوگوں کو خیال آیا کہ اس سے سبکی ہوتی ہے، تو انہوں نے پھر نیا طریقہ ڈھونڈا کہ وہ جو سفید چیپیاں تھیں، خبر ہٹا کے اس کی جگہ کوئی اور خبر، اسی طرح کی خبریں لگانا شروع ہو گئے کہ اچھا اب آپ یہ خبر آپ نے جو لگائی ہے یہ تو نہیں چھپ سکتی، اس کی جگہ کچھ اور لگائیں۔ تو پھر جب کچھ اور لگتا تھا تو پھر اسی نوعیت کی خبریں لگتی تھیں کہ دریا بہہ رہے ہیں اور پرندے چہچہا رہے ہیں اور موسم اچھا ہے۔ تو اسی طرح کی خبریں جو ہیں وہ پھر ان جگہوں پر لگائی جاتی تھیں تاکہ ایک سافٹ طریقے سے جو ہے وہ سینسرشپ ہو جائے۔ اور ٹیلی ویژن پی ٹی وی پر بھی اسی طرح کی سینسرشپ ضیاء الحق کے زمانے میں ہوئی تھی۔ میں آپ کے ساتھ ایک کتاب شیئر کر چکا ہوں، کتاب کا عنوان جو تھا ہم بھی وہیں موجود تھے، یہ پی ٹی وی کے دور میں جو اختر وقار عظیم ہیں ان کی لکھی کتاب ہے، جس میں وہ بتاتے تھے کہ ٹیلی ویژن کے پروگرام کو کیسے ایڈٹ کیا جاتا تھا اور ان کے پروگرامز کو کیسے سینسر کیا جاتا تھا۔ اور اس سلسلے میں ایک بڑا دلچسپ واقعہ بھی اس کتاب میں لکھا ہے کہ جو ہے وہ ایک ڈرامے کو سینسر کرتے کرتے ڈرامہ نہیں چلا، اس کی جگہ موسیقی کا پروگرام چلایا گیا، اور موسیقی کا پروگرام چلا تو اس میں بھی یعنی بھٹو کی تعریف سے بچ رہے تھے یا بھٹو کی مماثلت سے بچ رہے تھے کہ بھٹو کا جو کو سینسر کیا جائے، لیکن اس میوزک پروگرام میں جو میوزیشین تھا اس نے بھٹو کی تعریف کر دی اور وہ آن ایئر چلی گئی اور سارا عملہ معطل ہو گیا۔ تو اس طرح کی چیزیں ماضی میں بھی ہوتی رہی ہیں، لیکن یہ جو جمہوری دور میں بدترین شکل ہے۔ آمریت میں تو ایسا ہوتا تھا، اگرچہ پرویز مشرف کی آمریت میں بھی اتنی قدغنیں نہیں لگی تھیں میڈیا پہ، لیکن آج جمہوری دور میں بھی بہرحال میڈیا قدغنوں کی زد میں ہے۔ تو بہرحال یہ میرا کالم تھا جو 92 میں چھپا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔